बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के मीडिया की अगर बात की जाए तो रात शाम होते ही जो लोग टीवी पे अपेयर होते हैं वो रात 10-11 बजे तक किस किस्म की कहानियां सुना के आपको, मुझे और तमाम लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, उस हवाले से हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे और बताऊंगा कि किस तरीके से सदर मुमलिकत आरफ अलवी का जो स्टेटमेंट था साइफर के हवाले से उसको तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया, सियाको सबाक से हट के उसको बनाया गया और किस तरीके से बददयानती करते हुए एक्सप्रेस न्यूज़ पे बैठा हुआ एक एंकर जो है वो लोगों को बताता है कि हाकदार के आने से मईशत जो है वो बड़ी ज़बरदस्त हो गई है और कहता है कि अगर हम उसकी तारीफ ना करें तो फिर ये अच्छा नहीं है, ये पाकिस्तान के लिए अच्छा। इस किस्म की बेवकूफ़ाना बातें जो हैं वो टीवी स्क्रीन पे बैठ के की जाती हैं, आपके और हमारे इंटेलेक्ट को चैलेंज करने की कोशिश की जाती है, आपको और हमें बेवकूफ़ समझा जाता है, शायद समझा जाता है कि पाकिस्तानी अवाम को कुछ भी पता नहीं है। मैं जिक्र करूंगा सबसे पहले एक टॉक शो जो कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा चैनल है जियो, उसके ऊपर होता है। शाहजेब खानजादा साहब वहां पे प्रोग्राम करते हैं। वो कल उन्होंने ट्वीट भी किया और अपने प्रोग्राम का उनका कंटेंट था जिसमें वो कहते हैं कि फौज एजेंसियों की तहकीकात, अदलिया के फैसले और ऑडियो लीक्स ने बैरूनी साजिश का बयानिया झूठा साबित किया ही, मगर खुद सदर मुमलिकत भी इस साजिश के कायल नहीं। देखिए कैसे अदम एतमाद को नाकाम करने के लिए एक झूठा साजिशी बयानिया बनाकर असम्बलियां तहलील की गई और फिर अदालत ने क्या फैसला दिया। अब सदर मुमलिकत जो हैं उन्होंने क्या कहा था वो मैं आपको बता देता हूं। सदर मुमलिकत ने कहा था कि मैं साजिश का जो कहा जाता है मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता, लेकिन मेरे शकूक व शबहात हैं। मैंने वो साइफर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेजा हुआ है कि इसके ऊपर तहकीकात की जाए। वो कहते हैं कि शकूक व शबहात हैं। अब देखें, आरफ अलवी सदर पाकिस्तान हैं, वो पीटीआई का कोई रुकन या कोई सेक्टर कमांडर तो है नहीं। अब आरफ अलवी साहब बतौर सदर पाकिस्तान, बतौर सदर मुमलिकत, बतौर सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक लेटर भेज देते हैं सुप्रीम कोर्ट को और कहते हैं कि इसकी तहकीकात की जाए, अंदाजा लगाया जाए, पता चलाया जाए कि यह साइफर था क्या साजिश हुई या नहीं हुई। अब उसकी तहकीकात नहीं हुई, अभी तक उस साइफर की तहकीकात नहीं हुई। पहले दिन से इमरान खान कह रहे हैं कि साइफर की तहकीकात करवाई जाए, पता चलाया जाए कि पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हुई या नहीं, एक आजाद जुडिशल कमीशन बना दिया जाए, ऐसे जजेस उसमें हों जिनकी साख बेहतर हो। ये सारा काम जो है वो नहीं होता, कोई इस पे बात करने को तैयार नहीं होता, सबके पर जलते हैं इस साइफर की तहकीकात करते हुए। मगर बयानिया ये बना दिया जाता है जब सदर साहब कहते हैं, ज़ाहिर है सदर साहब ने ये तो नहीं कहना था कि ये साजिश हो गई है, वो सदर पाकिस्तान है, तहकीकात होती उनके पास, उसके नतायज सामने रखे जाते, वो देखते, फिर इसके ऊपर बात होती। तो उन्होंने ये बात की, लेकिन पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर बैठे हुए बददयानत सहाफी वो एक बयानिया बना रहे हैं पैरेलल इमरान खान के बयानिए के, जो बन नहीं पा रहा, जिसमें नाकामी का सामना है। लगभग 100 के करीब सहाफ़ी हैं, यूट्यूबर्स हैं, मुख्तलिफ रिपोर्टर्स हैं जो शरीफ खानदान से, जो हुकूमत से, जो जरदारी साहब से या इस किस्म की जो हुकूमतें हैं उनसे इनडायरेक्टली माली फवायद हासिल करते हैं, अपनी जिंदगी जो है उसको बेहतर बनाते हैं, झूठ बोलते हैं उनके लिए, प्रोपेगेंडा करते हैं उनके लिए और इस किस्म के छोटे मोटे बयानिए जो हैं वो बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन सलाम है उन लोगों को, पाकिस्तान के सोशल मीडिया को। सोशल मीडिया जो है वो 1 मिनट में सत्यानाश करके, जिसको कहता है ना बखिया उधेड़ देना, वो कर देता है ऐसे तमाम बयानियों का। तो इन साहब ने जी कह दिया कि सदर साहब जो हैं वो भी साजिश पे कायल नहीं है। जाहिर है उन्होंने तो तहकीकात के लिए कहा था। इसी तरह फिर एक और एंकर हैं, एक और सहाफ़ी हैं, वो भी इसी किस्म की कहानियां जो हैं वो सुनाते हुए दिखाई दिए, इसी किस्म की गुफ्तगू करते हुए सुनाई दिए। कामरान शाह साहब का मैं तस्करा कर लेता हूं, दुनिया न्यूज़ पे प्रोग्राम करते हैं, बड़े ज़बरदस्त, मेरे बड़े फेवरेट वो प्रोग्राम होस्ट हैं। ज़ाहिर है अब वो एक सहाफ़ी हैं या नहीं, चलें ये तो दूसरा मामला है, एंकर पर्सन हैं वो, उनको शो जो है वो ज़ाहिर मिल जाता है, वो आके बात कर देते हैं। कल भी जब उन्होंने अपने प्रोग्राम का इब्तदाइया बताया था तो उन्होंने कहा कि सदर साहब कहते हैं साजिश नहीं हुई, साजिश हुई नहीं, सदर साहब ने ऐसा कहीं नहीं कहा था। फिर वो अपने प्रोग्राम के अंदर बार बार क्या कह रहे हैं, बार बार वो कह रहे हैं कि मैं सदर की बात जो है ना वो बड़ी गैर ज़रूरी है, मैं उसको इतनी अहमियत नहीं देता, इसका कोई वजन नहीं है उनकी बात में, वो गैर अहम है, मेरे लिए अहम नहीं है। लेकिन अपने प्रोग्राम में आधा प्रोग्राम उन्होंने सदर मुमलिकत की उस स्टेटमेंट के ऊपर कर दिया। अगर वो अहम नहीं है, आप उसको अहमियत नहीं देते, तो फिर आपका दिमाग खराब है कि आप या मैं, कोई भी शख्स बैठ के जिस चीज़ को अहमियत नहीं देता उसके ऊपर 35 मिनट का 40 मिनट का प्रोग्राम है और उसके मैं 20 या 18 मिनट उसके ऊपर कर दूंगा। ये इस तरीके से बयानिया बनाया जा रहा है। फिर एक और एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर सहाफ़ी हैं, जावेद चौधरी साहब हैं,
وہ مشہور ہیں، عجیب و غریب قسم کے واقعات وہ سناتے ہیں. بعض لوگ ان کے حوالے سے الزام بھی لگاتے ہیں کہ وہ اپنی طرف سے کہانی گھڑتے ہیں اور عوام کو بیچاری سیدھی سادھی پاکستان کی بھولی بھالی عوام کو کہانی سنا دیتے ہیں. موٹیویشنل اسپیکر بن جاتے ہیں، کبھی وہ مختلف کام کرتے ہیں. خیر یہ تو اچھی بات ہے، ملٹی ٹیلنٹڈ ہیں وہ. لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں، عثمان ڈار صاحب ان کے پروگرام میں بیٹھے تھے، تو اب عثمان ڈار صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسحاق ڈار کے آنے سے پاکستان کی معیشت بڑی زبردست ہو گئی ہے. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ ٹھیک ہو گئی ہے، ڈالر نیچے آ رہا ہے، مثبت رجحان ہے سارے. حالانکہ جھوٹ ہے. ڈالر کتنا نیچے آیا ہے؟ کیا کسی ٹی وی اینکر نے، جو یہ طبقہ ملامتیہ ہے اس کے جو لوگ ہیں، مختلف لوگ ہیں، کیا کسی نے یہ سوال پوچھا کہ جب ڈالر عدم اعتماد کے وقت 178 روپے پہ تھا تو وہ 250 تک کیسے پہنچا؟ کیا ڈالر کی قیمت میں 72 روپے کے اضافے پر کسی نے سوال کیا؟ کیا کسی اینکر نے یہ پوچھا کہ بینکوں نے، پرائیویٹ بینکس نے کس طریقے سے اربوں روپیہ کمایا؟ کسی نے سوال کیا کہ مسلم لیگ نون مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کی حکومت کے ہوتے ہوئے کس طریقے سے بینک 2 نمبر طریقے سے ڈالر کی قیمت کو اوپر لے کے گئے؟ عمران خان پہ تنقید ہوتی تھی ماضی میں، ہونی چاہیے. عمران خان صاحب کہتے تھے مجھے تو بشرا بی بی نے بتایا، یا پتہ نہیں کہتے تھے میں نے ٹی وی دیکھ کے مجھے پتا چلا کہ ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہو گیا. تو یہ ان کی نااہلی تھی، ان کو پتا ہونا چاہیے تھا، وہ پاکستان کے وزیر اعظم تھے. لیکن کیا یہ نااہلی نہیں تھی کہ ڈالر 72 پہ اس کا اضافہ ہو جاتا ہے، کوئی پوچھتا نہیں ہے، کسی نے سوال نہیں کیا کہ مفتاح اسماعیل جو ہیں وہ کس کو نوازتے رہے اور پاکستان کی عوام کو مہنگائی کے ٹیکے لگاتے رہے. پاکستان کا وہ طبقہ جو دہاڑی دار مزدور ہیں، جو سفید پوش طبقات ہیں، جو مطلب جن کا ایک وقت کی روٹی پوری کرنا جن کے لیے مشکل ہو گئی ہے، کیا کسی نے پوچھا کہ مفتاح صاحب ڈالر اوپر گیا، ہر چیز مہنگی ہوئی، ستیاناش ہو گیا، کچومر نکل گیا ملک کی معیشت کا، کیوں آپ نے ایسا کیا؟ کس کو نوازا آپ نے؟ کسی نے سوال نہیں کیا. لیکن اب میں آپ کو گفتگو سنا دیتا ہوں. اب دیکھیں یہ صاحب جو ہیں یہ کہانی ڈال رہے ہیں عوام کو. یہ میں آپ کو ان کا سناتا ہوں. آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے لیکن جو چیزیں ٹھیک کی انہوں نے، میرا خیال ہے اس کا اعتراف کرنا چاہیے. پیٹرول انہوں نے سستا کیا ہے، ڈالر پیٹرول سستا کیا ہے. کتنا سستا کیا ہے جی؟ پیٹرول عمران خان صاحب کے دور میں 150 روپے لیٹر مل رہا تھا، جب عالمی مارکیٹ میں اس کی قیمت $110 فی بیرل تھی. اب وہ 78، کبھی 81، $80 پہ ٹریڈ کر رہا ہے. اس کی جو عالمی قیمتیں ہیں وہ یہاں پہ ہیں فی بیرل. تو اب پاکستان میں جو پرائسز ہیں وہ 250 سے ہو کے اب اگر 220-25 پہ آ گئی ہیں، تو آپ اتنے مطلب آپ بیوقوف اور جاہل ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ پیٹرول کی قیمتیں سستی کر دی ہیں. اور ویسے بھی اگر ڈالر اتنا سستا ہو گیا ہے کہ آپ تعریفیں کرنے پہ مجبور ہوئے ہیں، تو جو ڈالر سستا ہوا ہے کیا اس کی قیمتیں ڈالر کے ساتھ اس کا کوئی موازنہ نہیں کیا جائے گا؟ کیا اس کے امپیکٹس نہیں آئیں گے؟ چلیں جی آگے. روپیہ مضبوط کر رہے ہیں، کچھ مارکیٹ کے اندر سٹیبلٹی بھی آئی ہے. جو چیزیں پازیٹیو ہیں اس کا اعتراف کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. اگر ہم اعتراف نہیں کریں گے تو پھر ہم اس ملک کے ساتھ زیادتی کریں گے. اس ملک کے ساتھ زیادتی کریں گے اگر اعتراف نہیں کریں گے. جو بہتری آ رہی ہے، خاک بہتری آ رہی ہے. آپ کو کہاں بہتری نظر آئی ہے؟ پاکستان میں کوئی ایک شخص اٹھ کے بولے کہ جس دن سے اسحاق ڈار پاکستان میں واپس آئے ہیں پاکستان کی معیشت ٹھیک ہو گئی ہے، یا میرا جینا جو ہے وہ آسان ہو گیا ہے، یا میں جو گھی لینے کے لیے جاتا تھا اب وہ 200 روپے سستا ملنے لگ گیا ہے، یا اس قیمت پہ ملنے لگ گیا ہے جس قیمت پہ وہ عمران خان کے دور میں ملتا تھا. نہیں، ایسا نہیں ہے. عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. اسحاق ڈار کو معیشت کا آئنسٹائن ثابت کرنے کی کوششیں کرنے والے یہ صحافی جو ہیں، یہ آپ کو اور ہمیں پاکستان کی عوام کو مسلسل بیوقوف بنا رہے ہیں. اسی طریقے سے میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک اور صحافی ہیں، بڑے سینئر اینکر پرسن ہیں، ہم نے بڑا سیکھا ہے ان کے شوز دیکھ دیکھ کے، حامد میر صاحب. وہ میاں اسلم اقبال کا انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جو ہے، ان کی ایک ویڈیو جو ہے وہ ٹویٹ کی کہ میرا نام میاں اسلم اقبال ہے، میں بم باندھ کر آپ کے گھروں میں گھس جاؤں گا. امید ہے پنجاب کے وزیر داخلہ بن گئے تو پھر بم باندھ کر گھروں میں نہیں گھسیں گے. ایک تو میاں اسلم اقبال پنجاب کے وزیر داخلہ نہیں بنے. آپ کو جب وہ کرنل ہاشم ڈوگر صاحب نے وزارت چھوڑی تو سب کو فکر ہونے لگی کہ میاں اسلم اقبال نہ بن جائے. تو پھر حکم ہوا کہ اگر میاں اسلم اقبال بن گیا، کیونکہ میاں اسلم اقبال تو کہانیاں جانتا ہے اپنے ان دوستوں کی جو ماضی میں اس کے دوست تھے، بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے مالک، اس کی اچھی بچی جانتا ہے، اور وہ پھر نکلوائے گا وہ سارے ثبوت اور پکڑے گا ان لوگوں کو. تو ظاہر ہے خوف جو ہے وہ لندن تک پھیلا. پھر وہاں سے ظاہر ہے احکامات آتے ہیں، پھر اینکرز جو ہیں وہ موبائل اٹھاتے ہیں، بیٹریاں انہوں نے چارج کرنے پہ لگائے ہوتے ہیں، اور پراپوگنڈا جو ہے وہ شروع کر دیتے ہیں، بھاشن دیتے ہیں آپ کو اور مجھے، پھر بیوقوف بناتے ہیں. تو انہوں نے جی میاں اسلم اقبال کو چارج شیٹ کر دیا ان کے سٹیٹمنٹ کے اوپر، لیکن یہ بتانا گوارا نہیں کیا، یہ بالکل خاموش رہے تھے
तब भी जब उन्होंने ये वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाया था 25 मई से पहले, जब इमरान खान ने लॉन्ग मार्च करना था, तो मियां असलम इकबाल के घर के ऊपर रेड किया गया, उनके घर की दीवारें फैलांगी गई, उनके घर वालों को बेआबरू किया गया, चादर और चार दीवारी का तकद्दस पामाल किया गया। कोई भी बागैरत या कह लें, आसान कर देते हैं, कोई भी गैरतमंद पाकिस्तानी वो यही करेगा। वो क्या क्या बोला गलत उन्होंने, अब दिमाग में रखें जी, ये बात मैं आपको सुना देता हूं इनके शॉर्ट। मियां असलम इकबाल के घर पुलिस दाखिल हुई, चादर और चार दीवारी का तकद्दस पामाल हुआ, बेआबरू किया गया उनके घर वालों को। इश्तियाल, जिस तरह पाकिस्तान में तमाशा लगाया गया, छोटी मासूम बच्चियों का हया नहीं किया गया, खवातीन का हया नहीं किया गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद की गाड़ी के ऊपर जो हुआ आपने देखा था, तो फिर मियां असलम इकबाल क्या कहते कि आए जी मैं आपके ऊपर फूल डालता हूं। उन्होंने यही कहना था जिन्होंने कहा, मैं सुना देता हूं ये। मियां असलम इकबाल है, मैं जब बम डाल दूं मैं आपके घरों में घुसूंगा। शायद ऑडियो जो है वो अच्छे तरीके से ना भी आ रही हो आप तक। मेरा नाम मियां असलम इकबाल है, मैं बम बांधूंगा, मैं जानता हूं। उन्होंने बताया सारा। हर गैरतमंद शख्स जो है वो फिर इसी तरीके से रिएक्ट करता है जब उसके घर और चादर और चार दीवारी का तकद्दस आप पामाल करेंगे। लेकिन हमारे टीवी स्क्रीनों पर बैठे हुए बददयानत सहाफ़ी वो मुसलसल मखसूस सियासी खानदानों की गुलामी करते हैं, मखसूस सियासी खानदानों से माल खाते हैं, और उनको, मैं वो सख्त लफ्ज़ हो जाएगा, उनके लिए फिर ये काविशें करते हैं और उनको बड़े पारसा और बड़ा, जिसको कहते हैं ना, बड़े कॉम्पिटेंट ज़ाहिर करने की कोशिशें करते हैं। दरअसल ये आपके और हमारे मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ कर रहे होते हैं। खुदारा ऐसे लोगों के ऊपर अब आप लोग भी ध्यान देना कम कर दें। हम आपको बताएंगे ज़रूर, हम इनकी वारदातें बेनकाब ज़रूर करेंगे, लेकिन इन लोगों की जो गुफ्तगू है, इनके सच और झूठ में फ़र्क डालना सीखें। अगर हमने फ़र्क डालना ना सीखा तो फिर इसी तरीके से पाकिस्तान में अरबों रुपए की करप्शन करने वाले जो हैं वो पारसा बन के दिखाए जाएंगे, पारसा बनाया जाएगा, और हमारे मुल्क में उनको हुक्मरान बना के तख्तों के ऊपर बिठाया जाएगा। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।